अहम खबर शामिल करें। इसराइल का समूद फ्लोटिला में शामिल जहाज़ों पर हमला कर दिया गया है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली एहलकारों ने काफिले में शामिल एक जहाज़ पर धावा बोल दिया और जहाज़ पर सवार तमाम अरकान को हिरासत में ले लिया है। आपको आगाह करें, फ्लोटिला अरकान का कहना है कि इसराइली फोर्सेज ने फ्लोटिला का घेराव कर लिया है, ताहम वापस हम नहीं जाएंगे। इसराइल का समूद फ्लोटिला में शामिल जहाज़ों पर हमला। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली एहलकारों ने काफिले में शामिल एक जहाज़ पर धावा बोल दिया है और जहाज पर सवार तमाम अरकान को हिरासत में भी ले लिया गया है। इससे कबल आपको आगाह करें, इमदादी सामान और अद्वियात लेकर गजा जाने वाला ये ग्लोबल समूद फ्लोटिला नामी बहरी बेड़ा गजा के करीब पहुंच गया था। ताहम मुंतजमीन के मुताबिक इसराइली बहरिया फ्लोटिला के करीब आ रही है और इसी तरह की तफसीलात तकरीबन पिछले 4 घंटों से मौसूल हो रही थीं। ग्लोबल समूद फ्लोटिला के मुंतजमीन ने ऐलान किया था कि उन्होंने अपने जहाज़ों पर हंगामी हालत नाफिज कर दी है। फ्लोटिला की स्टीयरिंग कमेटी के रुकन त्यागो अवेला ने अपने जहाज़ से भेजे गए एक ऑडियो पैगाम में बताया था कि हम अपने मिशन के एक फैसला कुन मरहले में पहुंच रहे हैं, क्योंकि वो करीब पहुंचने वाले थे गजा के। उस वक्त हम उनकी फौजी नाकाबंदी के करीब बढ़ रहे हैं। ये बताना था उनकी जानिब से कि इसराइल की नाकाबंदी के करीब वो पहुंच रहे हैं और उन्हीं के करीब पहुंचने के बाद अब इसराइल ने समूद फ्लोटिला पर शामिल जहाज़ों पर हमला कर दिया है। इसी पर मजीद बात करेंगे हमारे साथ मौजूद सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा से। शौकत पराचा, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात आप तक पहुंच रही हैं? फाइनली वही जिस बात का डर था वही हुआ? यकीनी तौर पर यही होना था, क्योंकि इसराइल ने तो अपनी तरफ से बारहा ये ऐलान किया कि हम किसी भी ऐसे काम की इजाज़त नहीं देंगे जिसका ताल्लुक उनकी स्टेटेड पॉलिसी के खिलाफ हो। लेकिन दूसरी तरफ हमने तो ये भी सुना था कि जब ये फ्लोटिला चला था उसके बाद पता चला कि कुछ यूरोपीय ममालिक अपने शिप्स भी इसकी हिफाजत के लिए भेज रहे हैं और वो इस फ्लोटिला की हिफाजत करेंगे ताकि किसी भी मुमकिन इसराइली एग्रेशन के खिलाफ एक डिटरेंस साबित हो। लेकिन नेतन्याहू, जिसने 60-70 हज़ार इंसानों का खून पिया है, उसके नज़दीक ना कोई आलमी कवानीन की अहमियत है, ना कोई आलमी रवायात की अहमियत है, ना कोई इंसानी हमदर्दी का उसके अंदर जज्बा है। तो ये एक दफ़ा पहले भी ऐसे ही हुआ था। तुर्की से एक फ्लोटिला चला था और उस वक्त आज टीवी में ही थे सैयद तलत हुसैन साहब, वो भी उस पे सवार थे। एक प्रोड्यूसर भी थे रजा महमूद, वो भी उस वक्त आज टीवी में थे। तो इसी तरह से इसराइल ने हमला किया था और अनफॉर्चुनेटली कुछ हलाकतें भी हुई थी। तो अभी चूंकि ये अभी का वाकया है, लिहाजा खुदा करे कि कोई ऐसी कैजुअलिटी ना हो, कोई इंसानी जिंदगी इसमें ना ज़ाय हो। लेकिन इसराइल की तरफ से जब ये हमला हुआ है तो उसके बाद किसी चीज़ की गारंटी देना, क्योंकि जैसे मैं पहले कह रहा हूँ कि इंसानी जिंदगी की उनके नज़दीक कोई कीमत नहीं है। बिल्कुल शौकत पराचा, आपसे कुछ देर पहले एक वीडियो जो कि मिली थी ग्रीटा थंबर्ग की, उनके जानिब से भी यही कहा जा रहा था कि हमारे जो तमाम राब्ते हैं वो मुनक़ता करने की कोशिश की जा रही है, हम जैसे जैसे करीब जा रहे हैं। तो इस पूरी सूरत हाल में देखा जाए, राब्ते मुनक़ता करना तो बहुत छोटी बात, इसराइल की जानिब से तो किसी भी रूल को फॉलो नहीं किया जा रहा। जंगबंदी के हवाले से भी जो बात होती है उसमें भी हम देखते हैं किस तरीके से वो वायलेशन करते हैं। जंग के दौरान भी उन्होंने किस तरह से वायलेशन की है। यूनाइटेड नेशन की जानिब से और उस समय तमाम ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से आवाज़ उठाई जाती रही, लेकिन उनके काम कहीं से टस से मस नहीं हुए, वो उसी सिलसिले में आगे बढ़ते गए। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि इमदादी सामान जो कि पहुँचाना है उसके लिए कोशिश की जा रही है। तकरीबन 500 से ज़ायद लोग इसमें सवार हैं कि मुख्तलिफ शिप्स के सूरत में वहाँ पर ये फ्लोटिला पहुँच रहा है। लेकिन अब एक जो शिप है उसके ऊपर हमला कर दिया गया है, तो हम ये भी देख सकते हैं कि मज़ीद शिप्स को भी निशाना बनाया जा सकता है। नहीं, यकीनन वो एक शिप का मामला नहीं है, वो तो तमाम जो लोग हैं जो कि इमदाद देने जा रहे हैं। और उसमें अभी भी पाकिस्तान के एक जो साबका सेनेटर हैं मुश्ताक अहमद खान, वो भी इस पे सवार है इसी फ्लोटिला में। जी बिल्कुल, जी ये जमात इस्लामी से, हाँ, जमात इस्लामी के जो सेनेटर थे, अभी उनकी जब सेनेट इलेक्शन हुए तो टर्म खत्म हुई, लेकिन वो भी शुरू से ही इस फ्लोटिला में मौजूद हैं। इसलिए जो भी बैकग्राउंड है उस सारे को सामने देखते हुए
صرف ایک کشتی پہ تو دعویٰ نہیں بولیں گے نا. ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ تمام جو ہے وہ جو جتنے بھی لوگ ہیں 500 کے قریب لوگ ہیں ان کے خیال میں کوئی بھی ادھر نہ جائے. اور بار بار وہ یہ بھی اعلان کیا جا رہا ہے اسرائیل کی طرف سے کہ ہم ان کو آگے نہیں جانے دیں گے, ہم ان کو روکیں گے. لیکن دیکھیں نا آلموسٹ 45-46 کنٹریز کے لوگ ہیں اس فلوٹیلا پہ, اور اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ ایشین یا مڈل ایسٹ کے لوگ ہیں, اس میں یورپین لوگ بھی ہیں. ابھی آپ نے انوائرمنٹلسٹ مارک گریٹا تھن کی بات کی, وہ بھی اس پہ موجود ہیں. تو لہذا یہ ایک انٹرنیشنل وائس ہے, یہ عالمی ضمیر اسے کہہ سکتے ہیں. عالمی ضمیر ہے جس کو اسرائیل کرش کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور دھاوا بول دیا ہے. کچھ جو اطلاعات ہیں انیشیل ان کے مطابق تو کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں, لیکن چونکہ یہ انفولڈنگ سچویشن ہے اور ان کی جو فیڈ ہے وہ بھی انہوں نے بالکل. شوکت صاحب, جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اب اپنے ناظرین سے شیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ آخری جو وہاں سے ویڈیوز موصول ہوئی ہیں وہ بھی ہمارے پاس موجود ہیں, اپنے ناظرین سے شیئر کریں گے. غالباً یہ وہی شپ ہے جس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ اس شپ میں جتنے لوگ سوار تھے ان کو حراست میں لے لیا گیا ہے. اسرائیل نے ہمارا گھیراؤ کر لیا ہے. فلوٹیلا ارکان اس سے پہلے بھی کئی بار بتا چکے ہیں, اور فلوٹیلا اراکین نے یہ بھی کہا کہ ہم واپس نہیں جائیں گے, فلسطین کو آزاد کرو, آپ نہ رکے تو ہم آپ کی کشتیاں ضبط کر لیں گے, ایسا کہا گیا اسرائیلی فوج کی جانب سے. آپ کو بتائیں فلوٹیلا کے آرگنائزرز کا اسرائیل کو کرارا جواب, آپ نے روکا تو آپ بین الاقوامی جرم کے مرتکب ہوں گے, آرگنائزرز کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. لیکن دوسری جانب فلوٹیلا کی کشتیوں میں 500 سے زائد افراد سوار ہیں. ناظرین کو بتائیں کہ پاکستان کے سابق سینیٹر مشتاق احمد بھی اسی جہاز پر موجود ہیں. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ویڈیوز ہیں کچھ دیر پہلے کی جو کہ موصول ہو سکی ہیں. شوکت صاحب, کس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں اب یہ ایک کے بعد ایک, اب یہ اس طرح کی جو جارحیت دکھائی جا رہی ہے اسرائیل کی جانب سے, اور جس طرح آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس میں بہت سارے ممالک تقریباً 47 کے قریب کنٹریز کے لوگ یہاں پر سوار ہیں, اور نہ صرف یہ کہ صحافی بلکہ دیگر تنظیموں سے تعلق رکھنے والے لوگ اس میں سوار ہیں, تو اب بھی کوئی آواز اٹھ سکے گی؟ نہیں, دیکھیں نا آوازیں یہ نہیں ہے کہ کوئی جب غزہ میں انسانیت کا قتل ہو رہا تھا, نسل کشی کی جا رہی ہے, یہ نہیں ہے کہ کسی نے آواز نہیں اٹھائی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ لندن ہو, نیو یارک ہو, واشنگٹن ہو, پیرس ہو, برلن ہو, ہزاروں یا سینکڑوں نہیں لاکھوں کی تعداد میں انسان باہر نکلے. صحیح. لیکن اس کے باوجود بھی نیتن یاہو کو کسی نے لگام نہیں ڈالی. پوائنٹ از دیٹ کہ اتنی بڑی بڑی جو آرگنائزیشن بیٹھی ہوئی ہیں جن کے اتنے بڑے بڑے ایجنڈاز ہیں, پھر کانفرنسز ہوتی ہیں, میٹنگ ہوتی ہے, اس میں بات چیت کی جاتی ہے, سربراہان آ کر بات کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود پریکٹیکلی کچھ نہیں ہوتا. اصل بات یہی ہے. میں اس کی 2 ایگزامپل دیتا ہوں کہ بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا, پاکستان نے ایسا منہ توڑ جواب دیا کہ اب بھارت کی قیادت منہ چھپائے پھر رہی ہے. سملرلی اسرائیل نے جب ایران پہ اٹیک کیا, اور جس طریقے سے ایران نے اسرائیل کے اندر تک میزائل پھینکی, اور لگ رہا تھا بعض اوقات جو اس وقت کی تباہی ہوئی یروشلم میں یا دیگر شہروں میں, تو غزہ کے برابر ہی ان کی بلڈنگیں جو ہیں وہ زمین بوس ہوئی, اور اس وجہ سے اسرائیل جو ہے وہ بھاگا بھاگا امریکہ کے پاس گیا اور جنگ بندی ہوئی. یہاں پر کوئی اسرائیل کا راستہ روکنے والا نہیں تھا, کسی نے آگے بڑھ کر